नून लीग की मदाखलत हुई है लेकिन साजिश नहीं हुई। हालांकि साजिश एक इरादा होती है और जब तक इरादा पहले ना हो अमल नहीं होता। नहीं है अब वजीर आला पंजाब रोमिला शहबाज तो जिस रोज वोट हुआ है कॉन्फिडेंस का, हाँ। उस रोज से नहीं है। देखें, एक तो हद तक तो ये जो इक्तसादियात के मामलात हैं ये तस्लीम कर लिया दुनिया ने कि कौमी सलामती के मामलात भी होते हैं, पर दूसरी तरफ ये कौमी देखना चाहिए ये खुद कौमी सलामती कमेटी को किस तरह इस्तेमाल करते हैं कि ये कौमी सलामती कमेटी ने अपनी पहली मीटिंग में ये कहा और वहाँ इमरान खान साहब ने उनको इस्तेमाल किया कि उन्होंने कहा कि मदाखलत हुई है और डी मार्च यानी बड़ा स्ट्रॉन्ग एहतजाज वाशिंगटन में भी करना चाहिए और इस्लामाबाद में भी करना चाहिए और ये बड़ी सख्त मदाखलत हुई है। ये साथ शुरू हो गए दूसरी साइड नून लीग की मदाखलत हुई है लेकिन साजिश नहीं हुई। हालांकि साजिश एक इरादा होती है और जब तक इरादा पहले ना हो अमल नहीं होता। अमल होने से पहले इरादा होता है और अगर दो आदमियों से दो या दो से ज्यादा के आपस में यकजहती और हमआहंगी से इरादा हो तो उस इरादे को साजिश कह देते हैं। दो से ज्यादा बंदों में अगर तो पहले साजिश हुई होगी तो तभी मदाखलत हुई ना, तो इन्होंने ये और फिर जब ये नेशनल सिक्योरिटी कमेटी इनके शहबाज शरीफ की सदारत में मिली तो इन्होंने सब एंडोर्स किए वो पहली मीटिंग के जितने फैसले थे वो करने चाहिए। बस थोड़ा चौधरी साहब एक सवाल आपसे और पूछ लें, ये पंजाब में जो सूरत हाल बनी हुई है आइनी और कानूनी बुरहान है, आज वो हमजा शहबाज भी कह रहे थे कि 1 माह हो गया मेरी काबीना ही नहीं है, वो गवर्नर को मान नहीं रहे, चीफ मिनिस्टर का कुछ पता नहीं है। अभी आपको क्या लगता है कि इसका क्या हाल है? जो पंजाब का बुरहान है, 12 करोड़ का सूबा है, इसको मैं याद कर दूं जरा कि इस वक्त आईनी हैसियत क्या है चीफ मिनिस्टर साहब की, हमजा शरीफ साहब की। इसको इस तरह से देखें जरा कानून का और आइन के लिहाज से जरा थोड़े से तसलसल से। नंबर 1, हर MNA MPA को कुल 95% अमूर पे मुकम्मल आज़ादी होती है कि वो किस तरफ वोट दे। वो अगर अपनी पार्टी के खिलाफ वोट देता है तो उसकी सीट नहीं जाती। वो FIA में तरमीम होती है कानून में, वो अगर अपने पार्टी के खिलाफ देता है पार्टी नाराज हो सकती है, पार्टी हेड जरा कह सकता है चौधरी साहब ये आपने क्यों किया, लेकिन उस पर कोई सजा नहीं बनती कानून के तहत, वो फ्री है। 5 अमूर को ताकि MNA हर वक्त ब्लैकमेल ना कर सके पार्टी चेयरमैन को, जो वजीर आजम भी हो सकता है, उसको हर वक्त ब्लैकमेल ना कर सके। कहा जाता है कि जी सदारती निज़ाम होना चाहिए ताकि ये MNA की ब्लैकमेल खत्म हो कि मैं जा रहा हूँ और हम 6 जा रहे हैं और आपकी अक्सरियत खत्म हो रही है। तो ये 5 अमूर को वो पार्टी के MNA के हाथ से वोट में वो वोट पकड़ा दिया गया पार्टी का, ये 18वीं तरमीम के तहत, ताकि कुछ इस्तेहकाम हो वजारत उज़्मा के दफ्तर में भी जिस तरह इस्तेहकाम सदारत में होता है कि उसने 5 साल सदर ने पूरे करने होते हैं। इधर लोटे बन जाने के बाद लोग उस मकसदियत को खत्म करने की कोशिश करके ब्लैकमेल करते हैं। अब ये 5 अमूर दे दिए गए पार्टी को, मेंबर के पास नहीं रहे, पार्टी को दे दिए। आइन की तरमीम, बजट, वजीर आजम का चीफ मिनिस्टर का इलेक्शन, वजीर आजम और चीफ मिनिस्टर के खिलाफ अदम एतमाद और एक और है मेरे ज़हन में भी आ जाता है। ये 5 अमूर दे दिए गए पार्टी को। अब सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है, अब जो कल का फैसला था उन्होंने मौजूद तौर पे ये कहा है कि एक तरफ जरूर वो जो है वोटर MNA वो अगर वोट जाके करता है पार्टी के खिलाफ
تو وہ گنتی میں اس لیے نہیں آتا کیونکہ یہ ووٹ اور یہ حق دے ہی دیا گیا ہے پارٹی کو. اور اس پہ سب سے پہلا جو کیس آیا تھا کہ پارٹی کو ووٹ اور یا حق دینا، بنیادی حق دینے کا آرٹیکل 17 کے تحت وہ نواز شریف کا اپنا فیصلہ تھا. 1993 میں جب ان کی حکومت تحلیل ہوئی تو میاں نواز شریف نے یہ اعتراض اٹھایا اس پہ، تو حکومت جو ان کے بعد آئی تھی. صحیح. اچھا اعتزاز احسن صاحب، بس وقت کم ہے، آخر میں یہ بتا دیں کل الیکشن کمیشن آف پاکستان نے بھی فیصلہ دینا ہے انہی 25 منحرف اراکین کا، جس طرح سے عدالت نے کہا کہ ان منحرف اراکین کا ووٹ شمار نہیں ہوگا. تو حمزہ شہباز کا مستقبل کیا دیکھ رہے ہیں آپ کو لگتا ہے ٹیکنیکلی وہ نہیں ہے اب وزیر اعلیٰ پنجاب؟ رومیلا شہباز تو جس روز ووٹ ہوا ہے کانفیڈنس کا اس روز سے نہیں ہے. جب سپریم کورٹ کوئی فیصلہ انٹرپریٹیشن تشریح کرتا ہے قانون کی، صرف اس پہ سزا و جزا کی بات نہیں کرتا، کسی کے سر کاٹنے کی بات نہیں کرتا، پھانسی دینے کی بات نہیں کرتا، پر وہ فیصلہ دیتا ہے. ٹھیک ہے اعتزاز احسن صاحب. اور یہ اپوزیشن کی جو سب سے بڑی جماعت ہے اس کے چیئرمین عمران خان صاحب اس طریقے سے جلسوں میں مخاطب کرتے کہتے رہے ہیں کہ یہ ساری سچویشن ہے، کہاں ہیں عدالتیں. اس کے بعد ہم نے دیکھا یہ ساری صورتحال نظر آئی اور کھلم کھلا میں کہتے بھی نظر آئے حکومتی لوگ کہ ہمارا حکومت میں آنے کا مقصد یہ تھا کہ نیب میں اصلاحات کی جائیں، اور کہنے والے یہ کہتے ہیں کہ جو کیسز ان پر ہیں وہ بیسیکلی ختم کرنے کا مقصد تھا. ادروائز تو آپ کو پتہ ہے معاشی حوالے سے اتنی صورتحال سنگین تھی کہ ان کو کیا ضرورت تھی اس وقت حکومتیں سنبھالنا. اور مریم نواز تو کھلم کھلا کہتی ہیں کہ عمران خان صاحب کی بری کارکردگی کا ٹوکرا ہم اپنے سر پہ کیوں اٹھائیں؟ یہ تو ان کو پہلے سوچنا چاہیے تھا کہ کیوں اٹھائیں کسی کا ٹوکرا. اور یہ مشکل میں یقیناً انہوں نے اپنے آپ کو ڈالا ہے. اور اب وہ اس وقت بھی دو وزراء بیٹھے صفائی دے رہے ہیں نون لیگ کے، اور نون لیگ پر ہی سب سے زیادہ ہیوی برڈن بنتا ہے کیونکہ یہ حکومت نون لیگ ہی کی ہے. ہم تو ایک کولیشن پارٹنر ہیں، اصل میں تو نون لیگ کی حکومت ہے. وہ جا کے لندن میں جا کے سارے بیٹھ کے وزراء کو بیٹھا کے، اور نواز شریف جو خود واپس آنے کو تیار نہیں ہے ان کے پاس بیٹھ کے وہ سارے مشورے کراتے ہیں. یقیناً انہوں نے ہماری بھی طرف سے بھی فیصلے کیے ہوں گے اور ہماری باتوں کو بھی ڈسکس کیا ہوگا. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ وہ بالکل اپنے ہی معاملات، ہمارے معاملات اب وہ اپنے معاملات سمجھتے ہیں کیونکہ ہم ان کے اتحادی ہیں. پر ہمیں یہ توقع نہیں تھی کہ وہ اس قدر ہم سے بھی ہٹ کے اور وہ فیصلے کریں گے اور اپنی اتنی دور جا کے لندن جا کے، یہاں پاکستان میں بھی لندن جا کے، تاکہ کوئی اور سن نہ سکے، کوئی اور جان